बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत है और आज जो मैं लाइफ स्किल आपके सामने लेके आया हूँ वो बहुत ही अहम, बड़ी खूबसूरत, बड़ी छोटी सी चीज़ है लेकिन बहुत बड़ा इम्पैक्ट देती है, और वो है अपनी ज़िंदगी में इंशाअल्लाह ताला कहने की आदत डालना। आपसे अर्ज़ करूँ कि इंशाअल्लाह का मतलब क्या है। सबसे पहले मैं आपसे ये शेयर कर दूं, इसका मतलब है कि जो अल्लाह की मंशा, जो अल्लाह की रज़ा, जो अहले ईमान है और अहले इल्म है वो हर काम का इरादा करते वक्त और बोलते वक्त हमेशा ये लफ्ज़ यूज़ करते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से ये हम करेंगे कल, या हम इस पे आगे प्रोग्रेस करेंगे। ये एक ऐसी खूबसूरत लाइफ स्किल है और आदत है जो अहले अरब में मैंने देखी है, बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन हमारे अंदर अहले अजम में ये चीज़ ज़रा कम है। इसकी आदत डालनी है, और क्यों डालनी है मैं कुरान की रोशनी में आपसे शेयर करता हूँ और अल्लाह के नबी की ज़िंदगी से इंशाअल्लाह। सूरह अल कहफ है, इस सिलसिले में आयत नंबर 23 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और ए पैगम्बर किसी भी काम के बारे में कभी ये ना कहो कि मैं ये काम कल कर लूँगा। और अगली आयत नंबर 24 में फरमाया, हाँ ये कहो कि अल्लाह चाहेगा तो कर लूँगा, और जब भी भूल जाओ तो अपने रब को याद कर लो और कहो मुझे उम्मीद है कि मेरा रब किसी ऐसी बात की तरफ रहनुमाई कर दे जो हिदायत में इससे भी ज़्यादा करीब हो। यानी अल्लाह ताला जब भूल जाएं तो दोबारा इंशाअल्लाह कह लें, अल्लाह को याद कर लें और ये दुआ मांग लें कि अल्लाह अगर इस मामले में जो और भी कोई बेहतर हल है, जो बेहतर मामला है जो मैं नहीं जानता और मैं करने जा रहा हूँ, मुझे आप उसकी तरफ रोशनी दे दें। कैसी ज़बरदस्त बात। फिर मैं आगे आपको लेके चलता हूँ। सूरह अल दहर है, आयत नंबर 30 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और तुम चाहोगे नहीं या तुम चाह नहीं सकते जब तक अल्लाह ना चाहे, और अल्लाह इल्म का भी मालिक है और हिकमत का भी। सुभान अल्लाह। मैं आपको अर्ज़ करूँ, हम लोग देखते सोचते करते आए, हमेशा बोलते आए कि जी मैंने ये किया ज़िंदगी में और मैंने ये अचीवमेंट हासिल की। इस अल्लाह की इस आयत से अगर आप अंदाज़ा करें, फरमाया तुम चाह भी नहीं सकते, यानी जब तक मैं ना चाहूँ तुम्हारे दिलों में चाहत भी नहीं आती किसी काम की, किसी तरफ बढ़ने की। सो आपको अर्ज़ करूँ, दुनिया में जितने बड़े बड़े काम हुए हैं वो अल्लाह की मंशा से हुए हैं, और उनका ये तरीका है कि वो लोगों के दिलों में कुछ चीज़ें डालते हैं, फिर उनको कैपेसिटी, कैपेबिलिटी देते हैं, टैलेंट देते हैं, फिर उन लोगों से वो काम करवा लेते हैं और अपनी मर्ज़ी का काम अल्लाह ताला कराते हैं। लोग समझते हैं हमने किया। सो ये है अल्लाह की शान, लेकिन ये समझते समझते ज़िंदगी गुजारते गुजारते समझ में आती है। एकदम ये बातें पढ़ने से समझ नहीं आती, ऑब्ज़र्वेशन से इनका ताल्लुक़ है और फैज़ से, फ़ज़ल से, करम से इनका ताल्लुक़ है। सो इसीलिए वो जो इंशाअल्लाह का हुक्म कहा गया ना, वो इसीलिए कहा है कि इंशाअल्लाह कह लिया करो कि जो अल्लाह का हुक्म है, जैसे अल्लाह की मर्ज़ी है, क्योंकि अल्टीमेटली होता वही है जो उनकी मर्ज़ी है। आप अगर चाहें भी ना कि मैं ये चीज़ करूं या ये मामला ऐसे करूं या सोचूं, तो आपकी मर्ज़ी से नहीं होता बेसिकली, और वो तकमील को नहीं पहुंच सकता अगर उसमें अल्लाह की रज़ा ना हो। सो दैट इज़ वाई ये जो इंशाअल्लाह कहने की आदत है ये इसलिए ज़रूरी है। फिर इस सिलसिले में सूरह आराफ है, उसकी आयत नंबर 188 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कहो कि जब तक अल्लाह ना चाहे मैं ख़ुद अपने आप को भी कोई नफ़ा नहीं पहुंचा सकता, और इसमें अल्फाज हैं कि कोई नफ़ा या नुकसान भी पहुंचाने का इख्तियार नहीं रखता। आयत इससे आगे लंबी है, लेकिन मैंने इसमें इतना मुख्तसर हिस्सा सिर्फ आपसे इसलिए शेयर करना चाहा कि अल्लाह के नबी ने ये चीज़ बता रखी है कि अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ फरमाते हैं कि मैं अपना नफ़ा नुकसान भी नहीं कर सकता। सो ये चीज़ें जो है हमें अंडरस्टैंड करनी है। अब यहाँ प्लीज़ आप अंडरस्टैंड कीजिए बेसिकली ये सारा मामला क्या है। इंशाअल्लाह तो कहते रहना है अब आपने ज़िंदगी में हमेशा इंशाअल्लाह, लेकिन साथ पैरेलल में समझ लें कि इसकी फ़िलॉसफी क्या है। बेसिकली ये सरेंडर है अल्लाह की सुपर पावर होने के सामने कि ए अल्लाह आप ही सुपर पावर हैं, जो आप सोचते हैं वो आप कर डालते हैं, इर्रिस्पेक्टिव सारा ज़माना उसके बरखिलाफ़ सोच रहा हो और करना चाह रहा हो वो नहीं कर सकता। सो दैट इज़ वाई आप जब भी इरादा करें कि मैं कुछ चीज़ करना चाहता हूँ तो इंशाअल्लाह बोल दें, ताकि आपका अपना किबर जो है वो गिरे, आप आजिज़ी में चले जाएं। अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह की जो हाकमियत है और पावर है वो आपके हमेशा सामने रहे, हमेशा। सो ये बोलते रहने से बेसिकली इस कॉन्सेप्ट की तक़वियत मिलेगी।
اور یہی چیز انسان کو ہر وقت اللہ کے حضور حاضر رکھتی ہے عجز کے ساتھ، اور یہی مقام روحانیت جو ہے یہ اللہ کو پسند ہے۔ اس سلسلے میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی ایک بڑی خوبصورت کہاوت ہے، وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ فرمایا کہ میں نے اپنے ارادوں کے پورا نہ ہونے سے اللہ کو پہچانا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ حضرت علی جیسے لوگ جو زبردست قوت ارادی کے مالک تھے اور زبردست ایگزیکیوٹر اور ایڈمنسٹریٹر تھے، وہ بھی کہتے ہیں کہ جب میں فیل کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ کوئی چیز میں نے سوچی ہے اور میں کر نہیں پایا، تو مجھے یقین ہوتا ہے کہ کوئی اور بہت بڑی طاقت موجود ہے جس کی مرضی چلتی ہے اور میری مرضی نہیں چلتی۔ سبحان اللہ۔ اب کوئکلی آپ سے تھوڑا بتاتا جاؤں کہ آپ کو کیا بینیفٹس ملتے ہیں انشاءاللہ کہتے رہنے میں۔ ایک تو سب سے پہلے آپ کے اندر کبر جاتا ہے، جو کہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، کسی چیز سے بھی، کسی عبادت سے بھی پہلے جس کے اندر کبر ہے، یاد رکھیں اس کی زندگی بدصورت ہو جاتی ہے، کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ سو انشاءاللہ کہنے سے آپ کا کبر جاتا ہے کہ میں نہیں کچھ کر سکتا یا کرنے جا رہا ہوں، یہ اللہ کی مرضی سے ہی ہوگا۔ سو ایک تو کبر جاتا ہے، عاجزی آتی ہے، یہ بینیفٹ آپ کو ملتا ہے انشاءاللہ کہتے رہنے سے۔ اگلا بینیفٹ یہ ہے کہ ایسے شخص سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ خوش رہتے ہیں، اور یہی کئی لوگوں کی زندگی کا آبجیکٹیو ہوتا ہے، انہوں نے آبجیکٹیوز میں لکھا ہوتا ہے لیکن ان کو پتہ نہیں ہوتا اللہ کو راضی کیسے کرنا ہے۔ سو یہ ایک رازوں میں سے ایک راز ہے۔ پھر آپ ایک اور زبردست بینیفٹ دیکھیں گے، اگر آپ کو عادت پڑ گئی انشاءاللہ کہنے کی، آپ کی زندگی میں ایسی زبردست برکت آئے گی جو اس سے پہلے کبھی نہیں ہوگی۔ پہلے آپ بہت کچھ کرنا چاہتے ہوں گے اور کرتے ہوں گے اور کوشش بھی اور سارا کچھ بھی، لیکن ریزلٹس نہیں آتے ہوں گے۔ اب اگر آپ نے یہ عادت ڈال لی انشاءاللہ کہنے کی، تو آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی میں اتنی برکت آئے گی، جس کو انگلش میں ایفیشنسی اینڈ افیکٹونیس کہتے ہیں، کہ آپ کے کام تھوڑے ایفرٹ سے زیادہ نتائج آپ کو حاصل ہونے شروع ہوں گے، اور خود بخود بہتری کی طرف آپ چلنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ سوچ کچھ رہے ہوں گے کہ یہ بہتر ہے، لیکن کرتے کراتے آپ کسی اور طرف نکل جائیں گے جو فار دا ٹائم بینگ عجیب لگے گا، لیکن الٹیمیٹلی وہی آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اور پھر ایک اور زبردست فائدہ کہ جو آدمی انشاءاللہ کہتا رہے گا، اس کی عادت بن جاتی ہے، وہ بیسیکلی نہ چاہتے ہوئے نہ سوچتے ہوئے بھی اللہ کا ذکر کر رہا ہے۔ بیسیکلی انشاءاللہ ہر وقت اللہ کا نام لیتا رہتا ہے، اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے، سو اس سے اللہ کی توجہ اس کو ملتی ہے۔ یہ بہت بڑے بینیفٹس میں سے ہیں۔ اچھا جی، اب آخری پارٹ پہ چلتا ہوں کہ اب اس کی عادت کیسے بنے، کیونکہ عادت نہیں ہے نا اکثر لوگوں کو، تو یہ بہت آسان ہے۔ پلیز میں آپ سے عرض کروں، آپ نے شروع کیا کرنا ہے، آج یہ بات سن لیے، اب آئندہ ہر بات کہتے وقت، کوئی ارادہ یا پلان شیئر کرتے وقت کہ کل ہم یہ کریں گے یا اب یہ کریں گے یا فلانا، تو اس کے ساتھ انشاءاللہ کہنے کی ذرا پریکٹس شروع کر دیں۔ پھر جب آپ اوروں کو، بہن بھائیوں کو، میاں بیوی آپس میں، پیرنٹس کے ساتھ، دوستوں میں، کولیگس میں، بزنسز میں دیکھیں کسی کو کچھ بھی کہتے ہوئے، تو اور اگر وہ بغیر انشاءاللہ کے کہہ رہا ہے تو آپ اس میں انشاءاللہ ایڈ کرنا شروع کر دیں، کہنا شروع کر دیں کہ یار انشاءاللہ کہو، تاکہ جو بہتری ہے وہی ہو اور اللہ کے حکم سے کام صحیح طریقے سے ہو جائے۔ جب آپ بھی لوگوں کو یاد کراتے رہیں گے، لوگ آپ کو یاد کراتے رہیں گے، تو بالکل شروع میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، لیکن انشاءاللہ آہستہ آہستہ ایسی عادت پک جائے گی کہ پھر اس کے بغیر آپ کچھ بھی کہہ نہیں پائیں گے۔ تو انشاءاللہ یہ ایک ایسی زبردست چیز ہے، میں نے دیکھا ہے، جو زندگی میں بڑے خوبصورت رنگ لے کے آتی ہے۔ بس میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کی توفیق دیں۔ اپنے نبی، ان کی یہ عادت تھی، ان کے پیچھے چلنے کی توفیق دے، اور وہی لوگ فلاح پائیں گے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہمیشہ سکسیسفل رہیں گے جو اپنے نبی کے پیچھے چلتے رہے۔ ان سے زیادہ قدرت کو، ڈیوائن کو کسی نے نہیں جانا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے دیں عمل کی انشاءاللہ۔ آپ خوش رہیں، دعا میں یاد رکھیے، ملتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔